बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। यूक्रेन और रशिया की जंग के दौरान बहुत सारे इत्तेहादी भी इधर से उधर हो जाते हैं और फिर इस वक्त यूक्रेन के ऊपर बहुत प्रेशर है, और प्रेशर इसलिए है कि पुतिन की जानिब से मुसलसल जो है वो इलाकों के ऊपर दबाव बढ़ाया जा रहा है। बिलखुसूस आपने देखा कि सूमी के अंदर वो फौज बहुत ज़्यादा लेके आ रहे हैं। फिर जिस तरीके से वो ड्रोन्स और ख़ासकर जो शाहिद ड्रोन्स हैं वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक उनके लिए साबित हो रहे हैं, जो ईरानी साख्ता हैं। और उन ड्रोन्स के मुतालिक कहा जाता है कि वो इसलिए तो होते ही नहीं कि वो वापस आएँ। उनका काम सिर्फ इतना होता है कि अपने टारगेट के ऊपर जाएं और अपने टारगेट को नुकसान पहुंचाएं और जो मकसद हासिल करना है वो हासिल करें। लेकिन अब ऐसे में जब यूक्रेन ये कह रहा हो कि दुनिया उस तरह से रेजिस्ट नहीं कर रही रशिया को, और रशिया का हौसला बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, और उसके हौसले की वजह से हमारी इस्तांबुल टॉक्स जो हैं उसका भी कोई असर नहीं हो रहा और हमारे ऊपर हमले बढ़ गए हैं। लेकिन अब उससे ज्यादा तो ये बात है कि ज़ेलेंस्की को घर में फेंटा पड़ने वाली बात। घर में फेंटा से मुराद ये है कि आपके अपने इत्तेहादी जो यूरोपीय यूनियन से हूं, जो खासकर वो ममालिक जो रूस के इत्तेहादी ना हूं, अगर वो भी अब आपके खिलाफ खेलना शुरू हो गए हैं, जो कि आपका इल्जाम है, तो फिर आपको मेरे ख्याल जल्द अज जल्द सुलह कर लेनी चाहिए। अब ये क्या खबर है, आप जानते हैं कि जो हंगरी है वो नेटो का पार्ट है। हंगरी रूस का इत्तेहादी नहीं है। अब ज़ेलेंस्की ने यह कहा है कि जो हंगरी की इंटेलिजेंस है उन्होंने एक अटेम्प्ट की है, और अटेम्प्ट ये की है कि उन्होंने यूक्रेन का जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको ट्रैक करने की कोशिश की है, और ये जानने की कोशिश की है कि यूक्रेन का एयर डिफेंस सिस्टम कहां पे है। और उसके अलावा जो मिलिट्री यूनिट्स हैं खासकर यूक्रेन के अपने बॉर्डर के अंदर, उनकी पोजीशन क्या है, उनकी डिप्लॉयमेंट कहां है और कितनी वो बड़ी तादाद के अंदर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई ऐसा है जो यूक्रेन की असेसमेंट कर रहा है उनके एयर डिफेंस को लेके या उनकी फौज को लेके। और ये कौन कर सकता है इस वक्त सबसे ज्यादा? ये असेसमेंट किसे चाहिए? ये असेसमेंट तो रशिया को चाहिए। खैर, हंगरी तो रशिया का इत्तेहादी नहीं है। अब उनके मुताबिक उन्होंने ये सवाल ये किया कि आखिर हंगरी ये इंफॉर्मेशन किसके लिए कलेक्ट कर रहा है। तो ज़ेलेंस्की के मुताबिक उन्होंने नेटो ऑफिशियल्स को पूछा कि क्या उन्होंने हंगरी को इस किस्म की कोई इंटेलिजेंस या इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए कहा है। तो उनके मुताबिक दे रिप्लाइड वी डिड नॉट, कि हमने ये नहीं कहा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब यूक्रेन के लिए, ये ज़ेलेंस्की के लिए सबसे बड़ा खतरा या खदशा ये है कि उसको हर शख्स के ऊपर और इवन अपने इत्तेहादियों के ऊपर भी शक व शुबहात है, और वो उनको शक की नजर से देख रहे हैं। तो आप उससे अंदाजा लगाइए कि इस हवाले से क्या चीजें हो सकती हैं। और फिर एक और बात कि वो एक मशरक़े वुस्ता का नाजायज मुल्क जो मुसलमानों के ऊपर जुल्म सितम कर रहा है और वहां जो कुछ हो रहा है आप सब जानते हैं, उनके मुतालिक ये सिस्टम पता चला कि वो ना जी जो पेट्रियाट एयर डिफेंस सिस्टम है वो ट्रांसफर करेगा यूक्रेन को। और ये उनके जो यहाँ पे एम्बेसडर थे उन्होंने कहा कि 1990 के अंदर जो उनका ये सिस्टम था जो उन्हें अमेरिका की जानिब से उस वक्त दिया गया था, और वो बुनियादी तौर पे उसको यूं कह लीजिए कि जो उन्होंने रिटायर कर दिया था मिसाइल सिस्टम, वो अब यूक्रेन को दिया जाएगा। लेकिन उस मुल्क की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने एक स्टेटमेंट के अंदर कहा है कि भाई हम ये नहीं कर रहे। तो इसका मतलब ये हुआ कि यूक्रेन के लिए एक और बुरी खबर है कि आपको पेट्रियाट जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो भी नहीं मिल रहा। पहले आपको चाहिए था ये जो शायद मिसाइल्स हैं इनसे निपटने के लिए कोई 20,000 के करीब आपको एंटी ड्रोन मिसाइल्स चाहिए थे, जो कि आपको बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा था कि हम आपको देंगे। लेकिन ट्रंप के आने के बाद आपको वो भी नहीं मिल रहे, और वो उसको मशरक़े वुस्ता की तरफ हिट कर रहे हैं। और फिर जब आप ये कहें कि अमेरिका की मदद के बगैर आपके लिए ये सब आसान नहीं है, तो फिर चीजें जरा आसान हो जाती हैं। अब क्या है, अब ऐसे में जब आप यूरोपीय यूनियन के जरिए आप खेल सकते हैं, और यूरोपीय यूनियन एक आखिरी कोशिश कर रहा है, और वो कोशिश क्या है? वो कोशिश ये है कि जी यूरोपीय यूनियन जो है उनका जो कमीशन है वो कुछ मजीद जो ऑयल प्राइसेस को लेके और जो गैस पाइपलाइन है उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके कुछ नई पाबंदियां जो हैं, जो फाइनेंशियल टाइम्स ने क्लेम किया है, वो लगाने जा रहे हैं। और बताया गया जी कि जो 18th पैकेज है ये उस हवाले से होगा
اور یہ ایک ان کو نقصان پہنچانے والی بات ہے، لیکن ان کے مطابق یہ ساری باتیں کرنے سے کیا ان کو کتنا کو نقصان پہنچے گا کہ یورپی یونین کے اندر موجود جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں یہ لگا کہ جو پابندیاں ہیں یہ ہمارے مفاد کو نقصان پہنچاتی ہیں تو ہم ان پابندیوں کو اس بارے میں باقاعدہ طور پہ ویٹو کر دیں گے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے چیزیں اس حوالے سے کوئی زیادہ آسانی کی طرف دکھائی نہیں دے رہی، اور رشیا بڑی تیزی کے ساتھ چیزوں کو تبدیل کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ہوا کیا کہ انہوں نے الزام لگایا آج یوکرین نے کہ جو رشیا ہے اس نے جو ورلڈ ہیریٹیج ایک کیتھیڈرل ہے جو کیف کے اندر، کیف ان کے دارالحکومت کے اندر، ان کے مطابق جی انہوں نے وہاں پہ حملہ کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی the enemy struck at the very heart of our identity again۔ تو ان کا جی the soul of all Ukraine۔ تو سینٹ سوفیا کیتھیڈرل ان کیف a shrine which survived for centuries and symbolizes the birth of our statehood۔ تو ان کے مطابق اس کو نقصان پہنچا ہے۔ یہ تو آپ یہاں پہ بات کر رہے ہیں، لیکن جو رشین میڈیا ہے وہ کچھ ایسی ویڈیوز لگا رہا ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جو یوکرین کے ڈرونز ہیں انہوں نے خاص کر بیلگروڈ کے اندر ان کی ایک گیس سٹیشن کو ہٹ کیا ہے، اور اس گیس سٹیشن کے اندر بتایا گیا ہے کہ جو ابتدائی رپورٹس ہیں ان کے مطابق ایک رشین شہری مارا گیا ہے، 5 زخمی ہوئے۔ آپ دونوں سے پوچھیں گے تو دونوں یہی کہیں گے کہ ہم نے کسی سویلین انفراسٹرکچر کو نقصان نہیں پہنچایا، اور ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کو ملٹری جو انسٹالیشنز ہیں ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ لیکن اب رشیا ایک بار پھر ان فوجیوں کو جو یوکرین کے مارے گئے ہیں ان کو ریفریجریٹڈ ٹرکس کے اندر لے کے وہاں پہنچا ہوا ہے بارڈر کے اوپر، اور وہ کہہ رہا ہے کہ اپنے فوجیوں کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ ریسیو کی جائیں۔ اب جانتے ہیں کہ کل دونوں ممالک کے درمیان انہوں نے کیا کیا کہ جو 25 سال سے کم فوجی ہیں، آیا وہ 25 سال سے پریزنر آف وارز ہوں، وہ وانڈیڈ ہوں، سیریس سے انجرڈ ہوں، ان کا آپس میں ایکسچینج کیا ہے۔ لیکن اب اطلاعات یہ ہیں کہ جناب وہ رشیا جو ہے ابھی سٹل اس بات کے اوپر ان کے ساتھ ٹاکس کر رہا ہے یوکرین کے ساتھ کہ آپ ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ کب لیں گے، کیسے لیں گے۔ لیکن پھر وہی بات ہے کہ اگر آپ کو لاکھوں ڈالرز ہر فوجی کو دینے پڑیں گے تو یوکرین جو ہے اس بات کو اوائڈ کرے گا۔ لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ کیا اس حوالے سے جہاں تک علاقوں کی بات ہے، جس طرح سومی کے حوالے سے کہا، دیگر علاقوں کے حوالے سے کہا، تو اب ایک مزید جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نوو پور لوک جو ان کا لوفکا جو ان کا علاقہ ہے، وہاں پہ جو رشین ڈرونز ہیں انہوں نے یوکرین کی پوزیشنز کو ہٹ کیا ہے، اور یہ جو فلیم تھرور ایک سسٹم ہے اس کے ذریعے، اور یہ ایک بلاسٹ پاور کے ساتھ آتا ہے جو رشین منسٹری آف ڈیفنس نے اس کی باقاعدہ ویڈیو جاری کی ہے، اس کے مطابق وہ اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ وہ چیزیں بڑھتی ہوئی جا رہی ہیں۔ دوسری طرف میں نے آپ کو ان کے میزائل KN-23 کے متعلق بتایا تھا جو بیسیکلی نارتھ کوریا کا میزائل سسٹم ہے، اور اس کو رشیا نے اپ گریڈ کیا اپنی مرضی کے مطابق۔ تو اب یوکرین یہ کلیم کر رہا ہے کہ انہوں نے نارتھ کورین جو KN-23 2 میزائلز ہیں ان کے مطابق یہ دونوں بیلسٹک میزائلز تھے، اور ان کے مطابق ان دونوں کو انہوں نے انٹرسیپٹ کیا ہے اور تباہ کیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رشیا جس بات سے کہہ رہا ہے کہ ہم اس کو ڈرائیں گے، یوکرین کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم نے تو اس کو ابتدائی طور پہ انٹرسیپٹ کر لیا ہے، لیکن ظاہر ہے یہ دونوں جنگ میں دعوے تو پھر ایسے ہی کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔